अस्सलाम वालेकुम। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जी बार बार याद आते हैं कि उस शख्स का एक विजन था और 1985 में वो वज़ीर आला बने, 90 में वो वज़ीर आज़म बने और नबी वज़ीर आज़म 3 दफ़ा बने। जो तीसरी टाइम थी आप कह लें 2013 से और 17 तक, इसके अंदर पाकिस्तान तारीख के बदतरीन बहरान का सामना था। पाकिस्तान का 50% से ज़्यादा हिस्सा ऐसा था कि जिसके अंदर पाकिस्तान का झंडा लहराना भी जो अपनी मौत को दावत देने के बराबर था। लेकिन हम देखते हैं कि अगले 2 ही सालों में, यानी कि 2013, 14 और 15 के अंदर और 16 के अंदर, 15 और 16 के अंदर आप देखें तो बलूचिस्तान के अंदर 23 मार्च और 14 अगस्त के जुलूस, जश्न, और केपी में और हर तरफ, और कराची के अंदर अमन, वो आपको नज़र आता है। लेकिन इससे बढ़कर के उस शख्स का विजन क्या था कि जब वो 1990 में आता है और उस प्रोग्राम को इंडिया कॉपी करता है, उसको बांग्लादेश कॉपी करता है, उसको दुनिया के दीगर ममालिक कॉपी करते हैं और वो ऊपर से ऊपर चले जाते हैं। यानी कि थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर वो एक शख्स जो कि एक, आप कह लें कि उसके दिमाग में एक प्रोग्राम था और वो ऑनेस्टी के साथ था। यानी कि अगर किसी भी चीज़ के अंदर, अगर किसी प्रोग्राम के अंदर ज़ाती लालच शामिल हो जाए ना, फिर आप समझ लें कि वो जितना मर्जी अच्छा प्रोग्राम हो, वो फिर उसका बेड़ा ही गर्क है। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को हम देखते हैं कि जब वो आते हैं तो वो, उनका जहन हर प्रोग्राम के अंदर इस बात की गवाही देता है, उसके अमल इस बात की गवाही देता है कि वो खुद किफ़ालत चाहता था। आप देखें कि वो शख्स जब आता है तो वो ज़राअत के ऊपर तवज्जो देता है, जबकि वो एक इंडस्ट्री लगाने वाले ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था। लेकिन सबसे पहले वो सबसे ज़्यादा बुनियादी चीज़ वो ज़राअत को देता है। वो भल सफाई का काम शुरू करवाता है कि यार नहरी निज़ाम बेहतर होना चाहिए, अच्छे डेमो से और पानी की रसाई खेत तक वो बेहतरीन तरीके से होनी चाहिए। फिर जो डेमो की कैपेसिटी होती है उसको बढ़ाने की कोशिश करता है। इस तरीके से आप देखें कि वो जो बेहतरीन बीज चाहिए, बेहतरीन खाद चाहिए, ज़मीन का लेवल ठीक होना चाहिए, तो इन तीनों के लिए वो गवर्नमेंट के फंड इस्तेमाल करता है और किसान को जो है वो उसके घर पे जो है ना ये सहूलियात फराहम करता है। किसान की उससे 3 से 4 गुना, 5 गुना इनकम बढ़ जाती है। फिर जो किसान का एक ऐसा बहुत बड़ा तबका होता है कि जब वो फसल लगा लेता है तो उसको अपनी फसल को महफूज करने के लिए बहुत ज़्यादा जो इंसान ना अद्वियात का इस्तेमाल करना होता है, तो उसके पास हर चीज़ जो सी होती है ना वो बिक चुकी होती है। यानी कि जो उसके हाथ में कैश होती है ना वो निकल चुकी होती है, क्योंकि जब वो बीज लगाता है, यानी कि फसल तैयार करता है, तो उसका मैक्सिमम जो इंसान ये होता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लगाऊं ताकि आने वाले वक्त के अंदर मुझे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। मैंने बच्चों की शादियां करनी है, मैंने घर तामीर करना है, मैंने ट्रैक्टर ख़रीदना है, तो वो अपनी जमा पूंजी लगा देता है। तो वहाँ पर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ आसान कर्ज़ों का इजरा करते हैं कि नहीं, ये एक इंसान का फितरी अमल है कि वो अपनी लिमिट को एक्सीड करता है और इसका फ़ायदा अवाम को है, यानी कि हुकूमत पाकिस्तान को है, रियासत पाकिस्तान को है, तो वो अवाम को है। तो वो इस तरीके से चलता है। फिर वो मंडी से और किसान का जो राब्ता होता है ना, जो कनेक्टिविटी होती है, यानी कि वो खेत से फसल उठा के मंडी तक पहुंचाता है, तो उसके अंदर हर तरह की सहूलियात फराहम करता है। बाकायदा एक चेक रखता है कि कोई किसी जगह पे उसको रोके ना। ट्रैक्टर ट्राली जो चल रही है उसमें जो चुंगी का निज़ाम है वो ख़त्म करता है। जो बीच में हर्डल्स होती हैं, पुलिस कभी खड़ी हो जाती है, कभी और दहशत गर्दी इसको कहेंगे ना। तो ज़िला वार जो था ना, ये एक मुजरिमाना एक फेल था जो कि गोरों के दौर से चला आ रहा था, क्योंकि गोरे का तो ये था ना कि वो बताता था कि तुम हमारे ग़ुलाम हो, ग़ुलामों वाला सलूक करता था। वो उस चीज़ को ख़त्म करता है, तो तरक्की और खुशहाली के दौर में लेके चलता है। फिर हम देखते हैं कि वो सनत की तरफ आता है, तो बेहतरीन सनत, सबसे पहले वो बड़ी सनत की तरफ नहीं जाता, वो घरेलू सनत की तरफ आता है। आसान अकसात पर कर्ज़े, फैसिलिटीज़, तकनीकी प्रोग्राम्स। फिर आप टेवटा देखते हैं, उसके अंदर भी
لوگوں کو جو بچے ہیں ان کو بہترین تربیت. پھر آپ یہ دیکھیں کہ جو ہمیں لومز نظر آتی ہیں اور جو چھوٹی فیکٹریز ہیں، جو چھوٹے کارخانے ہیں، اس کے اندر سہولیات، اور اس سے پاکستان کو ترقی ملی. تو یہ ایک پروگرام کا حصہ تھا. پھر بڑی جو صنعت ہے اس میں بہترین جو انسانہ نظام قائم کرتا ہے اور جدید ترین مشینری کا حصول، اور اس کے اندر سہولیات دینا، بڑے پیمانے پر قرضے دینا. تو یہ تمام جو انسی تھے نا، یہ اس کے ویژن کا ایک حصہ تھا. اور ان سب کے لیے، اس سارے پروگرام کو چلانے کے لیے اس شخص کو پتا تھا کہ انرجی کی ضرورت ہے. وہ بھلے بجلی ہو، بھلے گیس ہو، یا جو دیگر یعنی کہ آپ پانی، یہ سارا انرجی کے سیکٹر کے اندر آ جاتا ہے. تو یہ جو تیل ہے، یہ گیس ہے، یہ سب جو ہے نا انرجی کا حصہ ہے. تو یہ بجلی، یہ تینوں چیزیں جو ہیں نا، اس کی فراوانی، یعنی کہ بجلی کے لیے بڑے منصوبے لگائے، ڈیمز بنائے، اس سے پانی کا مسئلہ حل، اس سے جو بجلی کا جو ہے مسئلہ وہ حل، اور سستی ترین بجلی. یعنی کہ اگر آپ دیکھیں تو کیپیسٹی کتنی بڑی ہے. بڑے بڑے جو پروگرامز ہیں، یعنی کہ ہمارا تلبیلا اور منگلا کے بعد اگر پروگرامز لگے ہیں جو بجلی میں آسانی ہوئی ہے، تو وہ میاں محمد نواز شریف کے دور میں ہوئی ہے. اچھا، پھر آپ یہ دیکھیں کہ ان کے لیے سب سے بڑا جو ایک ہرڈل تھی اس کے، وہ تھی بینکنگ کے نظام کی. کیونکہ دنیا کے اندر اب بینک کے نظام کے علاوہ چلا ہی نہیں جا سکتا. اس کے اندر آپ دیکھیں کہ بہترین جو بینکنگ کا نظام ہے وہ 1990 کے بعد سے آنا شروع ہوا. وہی میاں محمد نواز شریف کا ویژن تھا. اور اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس بینکنگ کے نظام میں پھر ہر ایک کو سہولیات مل رہی تھی. کم ترین آپ کہہ لیں کہ منافع کے اوپر بینک جو ہے نا کام کرنے پر مجبور تھے، اس لیے کہ حکومت کا چیک بہت زبردست تھا. اگر میاں نواز شریف کی یہ جو 3 دفعہ جو ہرڈلز آئی ہیں نا، یہ نہ آئی ہوتی تو آج پاکستان یا سنگاپور ہوتا یا سنگاپور سے آگے ہوتا. بلکہ بہت سارے جو ماہرین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ محل وقوع کے حساب سے کئی گنا سنگاپور سے بہتر ہوتا ہے پاکستان. اور پوری دنیا کی جو ایکسپرٹیز ہے نا، وہ پاکستان میں آ چکی ہوتی ہیں، اس لیے کہ اس کی افادیت بہت زیادہ ہے. اس کا یہ راستہ ہے، یہ دنیا کا راستہ ہے. تو اگر آپ اس کے بعد دیکھیں کہ خود کفالت کے اندر جو دفاع ہے پاکستان کا، وہ بہت ضروری سمجھا میاں محمد نواز شریف نے. موٹر ویز سے لے کے جب بنے تو پھر ایک ایسی کنیکٹیوٹی آئی کہ پاکستان کے جو دفاع ہے وہ انتہائی مضبوط ہوا. کہ یہ سارا کا سارا ایئرپورٹ ہی تھا کہ کسی بھی جگہ پہ جو ان سے نا جہاز لینڈ کر سکتے تھے. تو یہ دفاع کے اندر بڑی اہمیت رکھتا ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جب JF-17 تھنڈر کا جو معاہدہ ہے، جو معاملہ ہے، وہ میاں محمد نواز شریف نے کیا کہ ہم بنائیں گے، ہمیں ٹیکنالوجی دو. لیکن وہ جس حد تک تھا وہی رہا، وہ آگے بڑھا نہیں سکے. یہ تو میاں محمد نواز شریف اگر کنٹینیو کرتے تو پھر وہ آہستہ آہستہ نہ صرف JF-17 تھنڈر بلکہ بہترین قسم کے اور جو انسانہ کرافٹس وہ پاکستان میں تیار ہو رہے ہوتے اور ایکسپورٹ ہو رہے ہوتے. یہ تو جب JF-17 تھنڈر کچھ جو انسانہ ہم بیچ پاتے ہیں اس لیے کہ وہ ویژن ہی ختم ہو چکا. جو پیچھے ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی F-16 کا سودا کر لو جس کے اندر سے ہمیں بھرپور کمیشن ملے. اور وہ F-16 وہ ہوتا ہے کہ جو دفاع کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں، یعنی کہ کوئی باہر سے آ کر اٹیک کرے گا ہم پہ، اس کے لیے ہم استعمال کر سکتے ہیں. ہم بارڈر نہیں کراس کر سکتے. یہ باتیں اگر غلط ہیں تو تصحیح کرے کوئی. ہمارے نالج میں تو یہی آتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ ہر جگہ پہ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ٹینک سے لے کے توپوں سے لے کے چھوٹی گاڑیوں سے لے کے آپ رائفل سے لے کے ایکسپورٹ کرو، اس کی کوانٹٹی بناؤ، اس کو کم سے کم قیمت میں لے کے آؤ، ہر چیز کے اوپر چیک. یعنی کہ خود کفالتی جو انسانہ ویژن تھا میاں محمد نواز شریف کا. بات کرتے رہیں گے. اتنے پروگرامز ہیں کہ یہ پاکستان کا کہتے ہیں نا نقشہ تبدیل نہیں، نقشہ ہی بنا میاں محمد نواز شریف کے جیسے. بہت شکریہ جی. انشاءاللہ اللہ پاک ہم سب کو محفوظ رکھے، اپنی پناہ میں رکھے. بات کرتے رہیں گے. پاکستان زندہ باد، میاں محمد نواز شریف زندہ باد.